इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। खुदावंद में मेरे अजीज़ों, खुदावंद के बाबरकत नाम में आप सब लोगों की सलामती हो। खुदावंद के पाक कलाम में से अपनी हदायत के लिए जो हिस्सा हम पढ़ेंगे वो लिया गया है पैदाइश उसका 4 बाब, उसकी पहली आयत से लेकर 14वीं आयत तक। ये एक ऐसी कहानी है जो आदम और हवा के 2 बेटे काइन और हाबिल की कहानी है। याद रखिए कि ये 2 इंसानों की नहीं बल्कि 2 सोचों की कहानी है, पॉजिटिव सोच और नेगेटिव सोच। जहां बादिए नजर में यानी एक सरसरी सी नजर में हम बदी को नेकी पर गालिब देखते हैं, लेकिन मेरे अजीजों याद रखिए और अपने दिल पर यह बात सबत कर लीजिए कि नेकी की आखिरकार फतह होती है। आइए कहानी शुरू करते हैं। और आदम अपनी बीवी हवा के पास गया और वो हामला हुई और उसके काइन पैदा हुआ। तब उसने कहा, मुझे खुदावंद से एक मर्द मिला। फिर काइन का भाई हाबिल पैदा हुआ और हाबिल भेड़ बकरियों का चरवाहा और काइन किसान था। चंद रोज बाद यूं हुआ कि काइन अपने खेत के फल का हदिया खुदावंद के वास्ते लाया और हाबिल ने भी अपनी भेड़ बकरियों के कुछ पहलौठे बच्चों का और कुछ उनकी चर्बी का हदिया लाया। और खुदावंद ने हाबिल को और उसके हदिया को मंजूर किया, पर काइन को और उसके हदिया को मंजूर ना किया। इस पर काइन निहायत गजबनाक हुआ, उसका मुंह बिगड़ा और खुदावंद ने काइन से कहा, तू क्यों गजबनाक हुआ और तेरा मुंह क्यों बिगड़ा हुआ है? अगर तू भला करे तो क्या तू मकबूल ना होगा, और अगर तू भला ना करे तो गुनाह दरवाजे पर दबका बैठा है और वो तेरा मुश्ताक है, पर तू उस पर गालिब आ। और काइन ने अपने भाई हाबिल को कुछ कहा, और जब दोनों खेत में थे तो यूं हुआ कि काइन ने अपने भाई हाबिल पर हमला किया और उसे कत्ल कर डाला। तब खुदावंद ने काइन से कहा कि तेरा भाई हाबिल कहाँ है? उसने कहा, मुझे मालूम नहीं, क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज हूं? फिर उसने कहा कि तूने ये क्या किया? तेरे भाई का खून जमीन से मुझे पुकारता है, और अब तू जमीन की तरफ से लानती हुआ, जिसने अपना मुंह पिसारा कि तेरे हाथ से तेरे भाई का खून ले। जब तू जमीन को जोतेगा तो वो तुझे अपनी पैदावार ना देगी, और जमीन पर तू खाना खराब और आवारा होगा। खुदावंद की बरकत उसके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। काइन और हाबिल की ये कहानी 2 भाइयों की कहानी नहीं, बल्कि ये 2 सोचों की कहानी है। ये 2 सोचों का ऐसा टकराव है जिसका अंजाम बहुत भयानक हुआ, जहां छोटा भाई हाबिल अपनी जिंदगी की बाजी हार गया। आदम और हवा को जन्नत से निकाले जाने के बाद एक बड़ी खुशी मिली, और वो खुशी काइन की पैदाइश की सूरत में मिली, जहां यकीनन दोनों मियाँ बीवी तो बहुत खुश थे, लेकिन हवा तो बहुत ज्यादा खुश थी। उसने उसका नाम काइन रखा, जिसका मतलब था मुझे खुदा की तरफ से एक और मर्द मिला। फिर उसके बाद हाबिल पैदा हुआ। अब ये दोनों बच्चे काइन और हाबिल एक ही माहौल में पढ़ने वाले और बढ़ने वाले बच्चे थे। इनके एक ही तरह के वसाइल थे, एक ही तरह से उन दोनों को प्यार मिला। लेकिन बड़ी अजीब बात है कि जब ये बड़े हुए तो एक तो खुदा का मंजूर नजर हुआ, मगर दूसरा धोखेबाज, झूठा और कातिल कहलाया। वो क्या वजूहात थीं और वो क्या सोच थी जिन्होंने इनकी जिंदगियों को यकसर तब्दील कर दिया। और यही हमारा आज का मौजू, मेरा शख्सी नजरिया, माय पर्सनल माइंडसेट। मेरे अजीजों याद रखिए, हम जब आलमे शऊर में दाखिल होते हैं, जिससे मुराद ये है कि हमें कुछ समझ बूझ आने लगती है,
تو دنیا کا سب سے اہم ترین، سب سے ضروری سوال جو ہمارے ذہن میں اٹھتا ہے اور ہم اس کو اٹھاتے بھی ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم زندگی کو کیا سمجھتے ہیں۔ آسان لفظوں میں ہم اپنے آپ سے پوچھتے ہیں کہ انسان کو زندگی یا مجھ کو زندگی گزارنے کے لیے کیا حکمت عملی اپنانی ہے، یعنی وہ زندگی جسے میں گزارنا چاہتا ہوں اس کے کیا اسلوب ہیں اور میرا طرز زندگی کیا ہے۔ اس سوال کا جواب ہر انسان اپنے مائنڈ سیٹ میں فرق طریقے سے ڈھونڈ لیتا ہے، اور اس سوال کا جواب حاصل کرنے کے لیے کہ وہ خدا کی اس دی ہوئی زندگی کو اس دنیا میں کیا معنی پہناتا ہے، اس کے لیے دو راستے انسان کے سامنے ہوتے ہیں، ایک بدی کا راستہ اور ایک نیکی کا راستہ۔ لیکن میرے عزیزو، مقام افسوس یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگ بدی کا راستہ اختیار کرتے ہیں، لیکن اس کے برعکس بہت سے لوگ حابل کی طرح نیکی کا راستہ اختیار کرنے کے لیے اس کے طالب بھی ہوتے ہیں، اور یقیناً خدا کی مدد سے وہ سرخرو بھی ہوتے ہیں۔ اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس راستے کو اختیار کرنے میں اور اس میں سرخرو ہونے میں ان کو ایک بہت بڑی قیمت بھی ادا کرنی پڑتی ہے۔ چاروں افراد کے اس کنبے میں جہاں اس کے بھائی کی سوچ، اس کے والدین کی سوچ ایک واجبی سی سوچ تھی، اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ خدا کے بارے میں علم تو رکھتے تھے، لیکن ابھی تک وہ خدا سے دور تھے، یعنی خدا سے ان کا ملاپ نہیں ہوا تھا۔ ان کے والدین کی سوچ وہی پرانی سوچ تھی جس سوچ نے ان کو باغ عدن سے نکالا تھا۔ اس پرانی سوچ کو ہم ایک منفی سوچ بھی کہتے ہیں۔ ایسی سوچ میں جس وقت قائن نے اپنی تعلیم اور تربیت حاصل کی تو وہ اپنے والدین سے بھی آگے نکل گیا، اس نے جھوٹ بولا، وہ قاتل کہلایا، اور وہ اس دنیا میں خانہ خراب اور آوارہ بھی ہوا۔ لیکن ان تمام منفی سوچوں میں حابل کی ایک اور سوچ جو کہ اس کی تازہ سوچ تھی، اس کی نئی سوچ تھی، وہ بھی جنم لے چکی تھی۔ یہ وہ سوچ تھی جس میں خدا اس کے ساتھ تھا، اور اس کی سیلف گرومنگ میں، اس کی پرسنل گرومنگ میں، اس کی شخصی تراش و خراش میں، اس کے شخصی بناؤ میں، اس کی شخصی خوبصورتی اور بناؤ سنگھار میں خدا باری و تعالیٰ نے اس کو ایک ایسی سوچ عطا کر دی جو کہ ایک نئی سوچ تھی، ایک تازہ سوچ تھی، ایک ایسی سوچ تھی جو خدا کے منظور نظر ہونے کی سوچ تھی، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسی سوچ تھی جہاں اس کا خدا سے ملاپ ہو گیا۔ پیدائش کے 4 باب کی 4 آیت میں کچھ یوں مرقوم ہے، اور خداوند نے حابل کو اور اس کے ہدیہ کو منظور کیا۔ میرے عزیزو، یاد رکھیے، ہمارے خاندان میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں، ہمارے دوستوں میں حالات جیسے بھی ہوں، جس سے مراد یہ ہے کہ حالات جیسے بھی برے ہوں، ہمیں اپنی زندگی کے مقصد کو ایک منفی کی بجائے ایک مثبت سوچ میں دیکھنا ہے۔ ہم یقیناً اکیلے اس کام کو نہیں کر سکتے، اور اس کے لیے ہمیں خدا کی ضرورت ہے، اس سے دعا کرنے کی ضرورت ہے، اس سے مدد مانگنے کی ضرورت ہے۔ جیسے کہ خدا کے کلام مقدس میں متی 6 باب اس کی 7 آیت میں خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، مانگو تو تم کو دیا جائے گا۔ یہی ہمارے خداوند یسوع مسیح کی انجیل ہے۔ خداوند تیرا شکر ہو، آمین۔